मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, हनी सिंह इंडिया के मशहूर पंजाबी सिंगर और रैपर हैं। ये यो हनी सिंह के नाम से मशहूर हैं। 1983 में करमपुरा दिल्ली में पैदा हुए। बागी फितरत के मालिक थे। बचपन से ही वालिदैन और असातिज़ा से लड़ना शुरू कर दिया। वालिद मोहम्मद रफ़ी के फैन थे और इनके पास रफ़ी साहब की पूरी कलेक्शन थी, जबकि वालदा गाने की शौकीन थी। हनी सिंह की आंख रोजाना मोहम्मद रफ़ी की आवाज से खुलती थी। गाने का शौक वहीं से हो गया और कॉलेज में पहुंचे तो म्यूजिक बनाना शुरू कर दिया। बाल यानी केस कटवाने की वजह से वालिद नाराज हो गए। हनी सिंह को घर छोड़ना पड़ गया और ये छोटे से क्वार्टर में रहने लगे। ये सारा दिन कंप्यूटर पर म्यूजिक बनाते रहते थे। फितरतन जनूनी है, लिहाजा ये दिन रात म्यूजिक में लगे रहते थे। कुदरत मेहरबान हुई और ये 2003 में 20 साल की उम्र में मकबूल होना शुरू हो गए। 2010 में इनका तोती बोलने लगा और ये भारत और दुनिया में फैली पंजाबी आबादी में मशहूर होते चले गए। यहां तक कि 2012 में हनी सिंह ने 2 फिल्मों कॉकटेल और मस्तान को 2 गाने दिए और ये दोनों गाने भारत की फिल्मी तारीख के महंगे तरीन गाने थे। हनी सिंह ने फी का $84,000 वसूल किए। इनके कंसर्ट्स भी सारा साल होते थे और ये इनसे करोड़ों रुपए कमाते थे। ये जब भारत से बाहर जाते तो जहाज की बिजनेस क्लास की सारी सीटें इनके स्टाफ के लिए बुक होती थी। खुद फर्स्ट क्लास में सफर करते थे। शोहरत और दौलत ने इनका दिमागी तवाजुन बिगाड़ दिया और ये खुद को भगवान समझने लगे। ये खुद को भगवान कहते भी थे। सारा दिन शराब और चरस पीते थे और इंतहा दर्जे के वाहियात गाने बनाते थे। लेकिन ये क्योंकि अवाम में मशहूर थे, लिहाजा लोग इनके बुरे और वाहियात गाने भी पसंद कर लेते थे। 2011 में शादी हो गई, लेकिन बीवी और खानदान के साथ इनके ताल्लुकात अच्छे नहीं थे। बीवी की 1-2 बार पिटाई भी कर दी और मामला पुलिस स्टेशन तक पहुंच गया। नाज़रीन गिरामी, शोहरत, दौलत और ताकत एक ऐसी खौफनाक मुसल्लस यानी ट्राइएंगल होती है जिससे सिर्फ नबी और औलिया ही बच सकते हैं। दुनिया के बाकी 99% लोग इस मुसल्लस में कदम रखकर अपना तवाजुन खो बैठते हैं। इंसान को इस लीथल ट्राइएंगल यानी जहरीली मुसल्लस से सिर्फ 2 आदतें बचा सकती हैं, आजिज़ी और सादगी। और ये दोनों आदतें शोहरत, दौलत और ताकत की ताबकारी के सामने सबसे मजबूत शील्ड होती हैं और अल्लाह ताला अंबिया और औलिया कराम को ये शील्ड पैदाइश से पहले इनायत कर देता है। लिहाजा ये ताबकारी से महफूज रहते हैं, जबकि बाकी सभी लोग हनी सिंह साबित होते हैं। और हनी सिंह भी बहक गया और ये तकब्बुर और नशे का शिकार हो गया। ये वोडका की 4-4 बोतलें और चरस के 12-12 सिगरेट पी जाता था और जाहिर है कि इसका कोई ना कोई नतीजा निकलना था और वो निकला। हनी सिंह बाइपोलर सिंड्रोम का शिकार हो गया। इसने स्टेज और सेट्स पर बदतमीजी करना शुरू कर दी और यूं इसका स्टारडम अचानक खत्म हो गया। ये घर में बंद हो गया और इसके बाद 7.5 साल तक ये घर से नहीं निकला। नाज़रीन, इनमें 2.5 साल ऐसे भी हैं जिनमें इसने अपने कमरे से बाहर कदम नहीं रखा। ये इस दौरान किसी से नहीं मिला। इसका ताल्लुक सिर्फ माँ तक महदूद हो गया था और इस ताल्लुक में भी हाँ और ना सिर्फ 2 लफ्ज रह गए थे। बहरहाल 7.5 साल की इस जिलावतनी के बाद एक नए हनी सिंह ने जन्म लिया और ये एक ईमानदार, शानदार, आजिज और तौहीद परस्त इंसान बनकर कमरे से निकला। और 26 अगस्त 2000 7.5 साल के वक्फे के बाद इसका नया एल्बम ग्लोरी आया। ये इसमें माजी के हनी सिंह से बिल्कुल मुख्तलिफ था। ये अब सूफी, संत और अल्लाह लोग बन चुका है। शराब और चरस मुकम्मल बंद कर दी है और ये मजहब का मुतालिया कर रहा है। इसने इस्लाम को भी पढ़ा है और ये इसकी तालीमात से भी मुतासिर हुआ है। नाज़रीन, मुझे चंद दिन कबल इसका एक तवील इंटरव्यू देखने का इत्तेफाक हुआ। इंटरव्यू 2 घंटे पर मुहित था और इसका कंटेंट वाकई लाजवाब था। मैं इंटरव्यू एक ही नशिस्त में देख गया। हनी सिंह ने इंटरव्यू में अपनी पूरी ट्रांसफॉर्मेशन बताई। इसका पहला राइज कैसे हुआ, फन की पीक कैसे छूटी, नशे का आदी कैसे हुआ, तकब्बुर का शिकार कैसे बना, खुद को भगवान कैसे समझना शुरू कर दिया, ब्रेक डाउन कैसे हुआ, घर में 7.5 साल का बनबास कैसे लिया और फिर एक नया जन्म कैसे हुआ। हनी सिंह ने यह सारी दास्तान पूरी सच्चाई के साथ बता दी। ये भी बता दिया कि इसने रिकवरी के बाद बियर और वोडका कब पी है। इसकी हर बात इंस्पायरिंग और सबक आमोज थी। लेकिन दोस्तों, 2 बातों ने मेरा दिल जकड़ लिया। इसका कहना था कि मुझे शराब ने इतना तबाह नहीं किया जितना तबाह मैं चरस के हाथों हुआ। इसका कहना था कि शराब आपके जिगर पर असरअंदाज होती है और आपके पास इसका कोई ना कोई तोड़ होता है, लेकिन चरस आपके दिमाग को सुकेड़ देती है। ये उस पर काबू पा लेती है, जिसके बाद आप गलत फैसले करते चले जाते हैं और यूं आप खत्म होते जाते हैं। इसका कहना था कि चरस पर हर सूरत पाबंदी होनी चाहिए, लोगों को इससे दूर रहना चाहिए। ये नस्लों को तबाह कर देती है। दोस्तों, ये सुनकर मैंने अपने आप से सवाल किया
کہ کیا ہمارا ملک چرس سے محفوظ ہے؟ اس کا جواب نہیں تھا۔ پاکستان چرس اور اس کی بھی ماں آئس میں بری طرح دھنس چکا ہے۔ ہم نے آج سے 35 سال قبل انڈین پنجاب کو ہیروئن کا نشانہ بنایا تھا۔ پاکستانی سمگلرز نے انڈین پنجاب کو ہیروئن کے ذریعے اڑتا پنجاب بنا دیا تھا اور ہماری ریاست تماشا دیکھتی رہی تھی۔ آج بھارت آئس کے ذریعے اس کا بدلہ لے رہا ہے۔ اس نے ہماری اپر کلاس اور مڈل کلاس میں آئس گھسا دی ہے اور ہم خاموشی سے یہ تماشا دیکھ رہے ہیں۔ چرس پہلے سے پاکستان میں موجود تھی، لیکن ہم اسے کلندری نشہ کہتے تھے۔ اب اس کلندری نشے میں آئس شامل ہو چکی ہے، چنانچہ پاکستان کی نوجوان نسل چرس اور آئس دونوں کا شکار ہے۔ پیارے پاکستانیوں، آپ اس سے اس ملک کے مستقبل کا اندازہ کر لیجئے۔ کاش آرمی چیف اس پر بھی توجہ دیں اور جنرل فیصل نصیر کو ڈیٹا جمع کرنے کی ذمہ داری دے دیں، اور جب یہ ڈیٹا جمع ہو جائے تو دہشت گردی کی طرح اس کے خلاف بھی جہاد کا اعلان کر دیں، ورنہ ہمیں کسی دشمن کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ہم اگر معاشی طور پر تگڑے ہو بھی گئے تو زمین بوس ہو جائیں گے۔ پیارے دوستو، ہنی سنگھ کی دوسری بات دبئی سے متعلق تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ مجھے ایک گینگ نے دھمکی دی، پولیس نے دھمکی کو جینیون قرار دے دیا، جس کے بعد میں سخت سیکیورٹی حصار میں رہنے لگا اور میرا دم گھٹنے لگا، چنانچہ میں دبئی شفٹ ہو گیا۔ اینکر نے پوچھا کہ آپ نے دبئی کا انتخاب کیوں کیا؟ ہنی سنگھ کا فوری جواب تھا کہ دبئی دنیا کا محفوظ ترین شہر ہے۔ میں لاس اینجلس، نیو یارک، لندن اور آسٹریلیا میں اتنا محفوظ نہیں ہوں جتنا میں خود کو دبئی میں محفوظ محسوس کرتا ہوں۔ ہنی سنگھ کے اس اعتراف نے بھی میرا دماغ پکڑ لیا۔ آپ ذرا تصور کیجئے کہ انڈیا کا وہ ٹاپ پنجابی سنگر جس نے لتا منگیشکر، محمد رفیع اور کشور کمار سے 10 گنا زیادہ معاوضہ لیا، جس کے کروڑوں فینس ہیں، اور جو اگر دنیا کے کسی بھی ملک میں رہنا چاہے تو وہ ملک اسے فوراً شہریت دے دے گا، لیکن وہ پوری دنیا اور اپنے ملک پر دبئی کو فوقیت دے رہا ہے۔ کیا یہ حیران کن بات نہیں ہے؟ آپ دبئی کا موسم دیکھ لیں، اس کے صرف 2 موسم ہیں، گرمی اور شدید گرمی۔ اس کا رقبہ محض 4114 مربع کلومیٹر ہے۔ اس میں پہاڑ، دریا اور ندیاں بھی نہیں ہیں، اور اس میں چنار کے درخت اور انگور کے باغ بھی نہیں ہیں۔ دبئی میں دوسرے عرب ملکوں کے مقابلے میں تیل بھی نہ ہونے کے برابر ہے، لیکن یہ اس کے باوجود پوری دنیا کے سرمایہ کاروں، فنکاروں، بزنس مینوں اور سیاحوں کا مرکز ہے۔ لہٰذا داؤد ابراہیم ہو، بالی ووڈ کے سٹار یا ایکٹرز ہوں، بل گیٹس اور وارن بفیٹ ہوں، یا پاکستان، بھارت، برطانیہ، روس، یوکرائن، سینٹرل ایشیا اور ایران کے بزنس مین ہوں، یا پھر ہنی سنگھ جیسے فنکار ہوں، یہ سیدھے دبئی جاتے ہیں۔ یہ دنیا بھر سے پیسہ کماتے ہیں اور خرچ دبئی میں کرتے ہیں۔ آپ نے کبھی سوچا کہ اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی 3 وجوہات ہیں: امن، استحکام اور بزنس فرینڈلی انوائرمنٹ، اور یہ تینوں وجوہات کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے ستون کی حیثیت رکھتی ہیں۔ آج ہم نے اگر IMF سے ڈیل کرنی ہو، یا 2 پاکستانی بزنس مینوں نے سودا کرنا ہو، یا 2 مافیاز نے آپس میں ملنا ہو، تو یہ سیدھے دبئی جاتے ہیں۔ اور اس میں پاکستان کے لیے ایک زبردست سبق چھپا ہوا ہے، اور وہ سبق یہ ہے کہ آپ بے شک SIFC یعنی اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل جیسے درجنوں ادارے بنا لیں، لیکن آپ کے پاس سرمایہ کاری نہیں آئے گی، کیونکہ پاکستان میں دبئی جیسا ایک بھی ایسا شہر نہیں ہے جس میں امن، استحکام اور بزنس فرینڈلی ماحول ہو، جس میں لوگ خود کو محفوظ سمجھتے ہوں۔ لہٰذا ہم اگر ملک میں سرمایہ کاری چاہتے ہیں تو پھر ہمیں کسی ایک شہر کو دبئی جیسا پرامن، محفوظ، مستحکم اور بزنس فرینڈلی شہر بنانا ہوگا، جس کے بعد دنیا بھر کے لوگ یہاں آ جائیں گے اور ہمیں انہیں لانے کے لیے کسی قسم کی جدوجہد نہیں کرنا پڑے گی۔ دوسری صورت میں آپ خواہ 100 SIFC بنا لیں، یہاں کوئی نہیں آئے گا۔ چنانچہ میرا مشورہ ہے کہ آپ کوئی نیا شہر ڈیولپ نہ کریں، آپ صرف اسلام آباد کو دبئی بنا دیں، اس کے سارے قوانین اور ساری روایات دبئی جیسی کر دیں، آپ کو کسی SIFC کی ضرورت نہیں رہے گی، ورنہ چند ماہ بعد SIFC کی میٹنگز بھی دبئی میں ہوں گی اور وزیر اعظم بھی پام جمیرہ سے ملک چلایا کریں گے۔